वही महीना सारा नबी है नबी जिंदी खातर सारा कुछ बढ़िया वही महीना जाए लोगों को दसाओ अस खुश क्यों है वो कहते कैफ और सरूर आए हैं वो पन पे अल्लाह दे नूर आए हैं असा तो खुश है जफर ही सागे जो ही महीने हजूर है सुभान अल्लाह नारे तकबीर नारे रिसालत नारे हैदरी किबला सफर हुसैन सफर इन्हें पार बजने तो सब तो आपको सफर ना पता कहीं रुखसत दे बाकी मैं खड़ा आप ऐलान मैं कर सकता रहा ना जो बंदा ना बोले हों ऐलान ही मैं करने को तैयार हाँ माशाल्लाह अल्लाह तो खुश रखे फहीम साहब की इजाजत दे जी अवाम बोल तो सदा ना जी गर्मी आ गए ठीक बेटा ये तो मेरा आखे यके जमण दिन सड़े दे उसन पे ये जड़े हुन तक नहीं उन्हें को कहे कि घर बैठे रहो जी मैं कुडा आ गंदे अल्लाह इन्हें खुश रखे हाथ खड़ा करो जड़े जाग दे बैठो सुभान अल्लाह को जड़े सुते कहन वे मैं पाक नबी दी शान दा एक जुमला पिया पढ़दा हजरत कारी साहब तवज्जो कराए मेरे नबी दी कितना वरा और वरा शान है चाह हरने अपने पक वेंजे सरकार दा चेहरा तक वेंजे चाह हरने अपने पक वेंजे सरकार दा चेहरा तक वेंजे जे जफर नबी सही आंख दे में सिर्फ और खजूरई पक वेंजे सुभान अल्लाह अम्मा हलीमा पाक दे घर जना तोरा मेरा नबी हा अम्मा हलीमा को हुजूर फरमाइश चा की थी सियाले दे विच अम्मा में कुछ सावी पिंड खावण दा रूप या थी अम्मा हलीमा पाक मजबूरी जाहिर की थी मेरा पुत्र होता हुनाले चोंदी पिंड ते हुण तो सियाला है मेरे नबी चार साल दे अन फरमियो ने मैं कोई मौसम दा मोहताज आ सुभान अल्लाह मैं कोई मौसम दा मोहताज आ जेड़ी खजी तले वण ते चादर विचो मैं छड़ा इशारा करेना मैं पाक नबी दे इशारे दा शेर ही पढ़दा जरा जोर दा बोलो सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह दोस्तों ए माह मिलाद नबी ए ही महीने दे अंदर तोरा मेरा सोना नबी जलवा कर थे मैं हुजूर दी जलवा करी दे एक जुमला पे पढ़दा मेरे नबी को अल्लाह ताला ने जलवा कर कीते ई कायनात ते तो हुजूर दा कदम लगे सारी कायनात को रंग लगे मेरे एक शेर जो आए पार कनूर वार जडा रंग पार उरवार को लैंदा आए फत अजमत गई है हूं जादी जित कदम रंजा फरमेंदा आए कहीं कीते फा गुलजार बनाई कहीं खंजर तलू बचवेंदा आए इहो जफर हुजूर दा नूर तहा ओ जेड़ा खुद से को छुकवेंदा वेंदा आए वाह वाह खुदा दे होने नबी दी क्या जरूरत है मैं उन्हें दे रद दे चक शेर पे पढ़दा तवज्जो करा है जेकर जरूरत नबी दी ना है नबी जमीने दो ना भिजेंदा हाजी साहब कक फायदा कहनी हूं जुबान दा जड़ी मिलाद ज ना बोले बंदा हूं जुबान को पकड़ दे पूछे जो होवे नबी दे ना ते बोले ना ऊंचा बोलो जेड़ा ऊंचा बोले अल्लाह को मदीना दिखा मदीने वाला दिखा जेकर जरूरत नबी दी ना है नबी जमीने तो ना भिजेंदा बिना वसीले के गाल बढ़दी तंडू सफीने तो ना भिजेंदा खजाना मुकदी जेकर नबी को रबी महीने तो ना भिजेंदा कहीं भी फुल कशिश ना होती जेकर पसीने तो ना भिजेंदा मक्का है बस्ती मदीना शहर है ते हर एक सौदा शहर तो मिल दे ओए मक्के दे विचों जे हर शै मिलदी खुदा मदीने तो ना भिजेंदा मके दे विचू जे हर शै मिलदी खुदा मदीने दो ना भेजेंदा मके दे विचू जे हर शै मिलदी खुदा मदीने दो ना भेजेंदा ए सफदर साहब तोरे इलाके दा नाज खान है तुसे नाराज ना थी वो तो महीदा आख्या मनना चाह खुदा दा मजहर खुदाई दा दिल बन कोई रोंदा गे ता रहा छुड़े दे ए जोड़ी चाबर दी जिंदा करते ते नाल बकरी जीवा छुड़े दे फकत लुआबे दहन को लाते ये निकले अखी पड़ा छुड़े दे खुदा दे मुजरिम को माफी देते हथू खजूरा चबा छुड़े दे नबी दे नक्शे कदम ते सफर जहान जाने को हाकी बैठे ओए दुआ दी कोजरी नबी करेंदा अली तो सूरज को रोकी बैठे हा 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 वाह वाह सुभान अल्लाह सुभान मैं तैयार हां लपा पढ़ने को तैयार हां लेकिन जेडे बंदे तो सने पे बोले दे मेरा एक सवाल है तो शनाख्ती कार्ड मोके जे है तो बोलो पता लगे तो कहीं दिखाते जाओ
سرکار دے جڑا کھاتے تے سبحان اللہ اچا کے سبحان اللہ نبی دے میلاد تے خوش تھی من ہر کہیں دے بس دا کام کہیں نہیں کوئی بھی شان دنیا دے جڑا بندہ ہے اوندا استاد مصطفی کریم سیں کو اللہ تعالی نے آپ پڑھا تے بھیجے فرمائے محبوب بابا علمک ما لم تکن تعلم میں تے کو آپ پڑھا تے بھیجے تیرا استاد میں خود خدا ہاں میں تو سن کر پوچھ دا جن کو خدا پڑھاوے سبحان اللہ ہن علم وچ کوئی شے ایسی جڑی نہ ہوے میرا ایک جملہ ہے رب اپنے یار کو آپ پڑھائے صحت مند بعد صحت مند بندہ داد دے بیمار کو چھٹی اللہ کو شفا دے واہ واہ رب اپنے یار کو آپ پڑھائے ان کو دور تے نال دا پتہ ہے لکھ میل پرے چڑھی گال تھی وے ان کو ہر ہر گال دا پتہ ہے کل گزری کل ہی دل میں چھے ہر آمنے سال دا پتہ ہے دل دھڑکے ظفر جو سینے وے جی کو دل دے حال دا پتہ ہے میرا پاک نبی جلوہ کا راڈو یہودی آن حضور دی بار گائے آکھن لگن سی تُسا نبوت اعلان کی تے سا کو موجزہ دکھا ہوا سا کلمہ پڑھ دوں فرمائے جو چیز طلب کرو آکھن لگے جڑی کھجور کھڑی ہے سامنے کھجی دا درخت کھڑے اون دا فلانے گوشے کو سڑواؤ آوے پیا اسا کلمہ پڑھ گئے سو حضور نے اشارہ کی تے سبحان اللہ او کھجور دا گوشہ سیدھا حضور دی بارگاہ جائے ترمذی شریف دی حدیث ہے جڑا آئے آکھن لگے سی ہن ولا اٹھائی لاؤ چا اساں تو گمان بیسوں فرمایا جے منگوا سکدا بھیجوا ہی سکدا سبحان اللہ جڑا گوشہ وان کھڑے انہیں زبان نہ لکھے جس واقعی اللہ دے رسول اگلی گال تے حضرت داد روایت جڑا انہیں زبان نہ لکھے جو تو سب واقعی اللہ دے رسول میرے نبی نے فرمایا زبانوں تا دے بیٹھو دلوں تا جانی کان میں منیا سبحان اللہ دلوں تا جانی کان میں منیا معلوم تھی نبی سے کو زبان دا ہی پتہ میرے نبی کو دل دا ہی پتہ قران دا فیصلہ ہے نبی اولا بالمومنین من انفسہم میرا نبی مومنے دی جان کنو زیادہ قریب ہے او کو ساری جنگلے اباتی دا پتہ ہے جڑا چوبی رکھ دے لپاتی دا پتہ ہے دیواریں جا خبراں تا خضر بھی رکھ دے نبی صحیح کو دل دے ارادے دا پتہ ہے کیا بات ہے واہ بھائی جان تھوڑا جے اونچا سبحان اللہ